बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, जब अल्लाह ताला ने मुसलमानों को एक शानदार फ़तह नसीब फरमाई बदर में, तो उसके बाद जो पूरा मक्का था वो गुस्से से और जो है वो दुख की कैफियत में मुब्तला था। और ऐसे में मक्का के दो नौजवानों ने फ़ैसला किया कि माज़अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है वो ख़त्म कर दिया जाए, आपकी ज़ात का ख़ात्मा कर दिया जाए। और इसमें पेश था उमैर बिन वहब। दरअसल उमैर बिन वहब की मुलाकात हुई सफ़वान बिन उमैया के साथ। तो उमैर कहने लगा कि यार सूरत हाल ये है कि बदर में शिकस्त के बाद अब हमारी ज़िंदगी में तो कोई रमक, कोई खुशी और कोई रंग बाकी नहीं रहा। तो जो है सफ़वान ने उससे कहा, और उमैर कहने लगा कि अगर मेरे ऊपर कर्ज़ ना होता तो मैं जो है वो अपने अहल व इयाल को छोड़ के जो है मदीना जाता और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को माज़अल्लाह जो है वो कत्ल कर देता। तो सफ़वान उससे कहने लगा कि तुम मदीना जाओ, तुम्हारे जो अहल व इयाल हैं और तुम्हारा जो कर्ज़ है उसकी ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर है। तो ऐसे में उमैर बिन वहब ने अपनी तलवार ली, उसको जहर आलूद किया और मदीना रवाना हो गया। जब वो अपनी ऊँटनी को बिठा रहा था मस्जिद नबवी के बाहर, तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसको पकड़ के गिरफ़्तार कर लिया और गिरफ़्तार करके उसकी तलवार उसकी गर्दन में हमाइल किए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास ले गए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उससे पूछा कि उमैर तुम क्यों आए हो? तो कहने लगा कि अल्लाह के रसूल, मैं अपने बेटे की खातिर आपसे बातचीत के लिए यहाँ आया हूँ। असल में उसका बेटा वहब बिन उमैर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कैद में था और बदर के कैदियों में शरीक था। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि फिर तुम्हारे पास ये नंगी तलवार क्यों है? तो कहने लगा कि इन तलवारों ने हमें बदर में क्या फ़ायदा पहुंचाया, ये तो बिल्कुल बेकार रहीं, बेफ़ायदा रहीं। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुम सच सच बताओ कि तुम क्यों आए हो? तो कहने लगा कि अल्लाह के रसूल, मैं अपने बेटे के हवाले से आपसे बातचीत करने के लिए आया हूँ। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो, बल्कि तुम्हारी मुलाकात हुई सफ़वान बिन उमैया के साथ, और हतीम में बैठ के तुमने मुझे मारने के लिए मेरे ख़िलाफ़ जो है वो एक साजिश बुनी। तो उमैर फ़ौरन कहने लगा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं और सफ़वान हतीम में ये साजिश बुन रहे थे, ये बात कर रहे थे, तो उस वक्त हमारे दोनों के दरमियान तीसरा और कोई शख्स नहीं था। इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास हमारे बारे में ये इत्तला मौजूद है, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला की तरफ से आपको वही आती है, और अगर आपके पास वही ना आती होती तो आप तक हमारी ये बात कैसे पहुंच सकती थी? तो उसके बाद फ़ौरन उमैर बिन वहब ने जो है वो कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गया। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके बाद सहाबा किराम से फरमाया कि अपने इस साथी को दीन सिखाओ। तो वो कुछ अरसा तक मदीना में रहे, दीन सीखते रहे, और उसके बाद वो वापस मक्का गए और मक्का जाके उन्होंने दावत का, तबलीग का बहुत सा काम किया और उनके हाथ पे बहुत सारे लोगों ने इस्लाम कबूल किया। उसके बाद हम पिछले एपिसोड्स में ये बात कर चुके हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो मदीना के यहूदी थे उनके साथ एक मुआहदा किया था, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने और तमाम मुसलमानों ने पूरी कोशिश की कि उस मुआहदे की पासदारी की जाए और उस मुआहदे के ख़िलाफ़ कोई भी जो है वो हरकत, कोई भी काम ना किया जाए। तो ऐसे में लेकिन जो बनु कैनुका का कबीला था, ये कबीला जो है वो मदीना के अंदर आबाद था, और जब इन्होंने देखा कि मुसलमानों को अल्लाह ताला ने फ़तह नसीब फरमाई है, तो इनका जो हसद था, बोझ था मुसलमानों के साथ, वो खुल के बाहर आ गया। अब हुआ ये कि चूँकि ये लोग जो है वो तिजारत पेशा थे, इनका जो है वो सुनार भी थे, ये लोहे का काम था, और इस एतबार से इनमें से हर एक फ़र्द के पास बहुत सारा असलहा जमा था, बहुत सारी तलवारें, बहुत सारी ज़िरें जमा थी। तो हुआ ये कि एक रोज़ एक मुसलमान औरत बनु कैनुका के एक यहूदी के पास जो है वो कोई चीज़ ख़रीदने के लिए गई। तो वहाँ चंद यहूदी जमा हो गए और उस औरत से तकाज़ा करने लगे कि हम तुम्हारा चेहरा देखना चाहते हैं। तो जब उसने इनकार किया तो एक शरीर यहूदी ने उस औरत के जो कपड़ा था उसके साथ कोई चीज़ बांधी, और जब वो औरत वो चीज़ ख़रीदने के बाद उठी तो जो है उसने जो शरीर
یہودی نے حرکت کی تھی اس کی وجہ سے وہ برہنہ ہو گئی اور اس کا جو ہے ایک کپڑے کا حصہ اتر گیا۔ تو ایسے میں اس عورت نے جو ہے وہ اپنی مظلومیت کی آواز بلند کی، تو ایک مسلمان آیا اور اس نے اس یہودی کو قتل کر دیا۔ اس کے جواب میں یہودی اکٹھے ہوئے اور انہوں نے اس مسلمان کو قتل کر دیا، اور اس کے جواب میں اس مسلمان کے جو اہل و عیال تھے، گھر والے تھے، انہوں نے صدا بلند کی۔ تو اس طرح یہودیوں اور مسلمانوں کے درمیان جو ہے وہ ایک بلوہ ہو گیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس واقعے کی اطلاع ملی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ شدید ناراض ہوئے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے لشکر تیار کیا اور بنو قینقاع کا رخ کیا۔ جب بنو قینقاع کے یہودیوں کو پتہ چلا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ لشکر کے ساتھ ہمارے سروں پہ آ گئے ہیں، تو انہوں نے اپنے آپ کو جو گھڑیاں تھیں، ان کے قلعے تھے، ان گھڑیوں میں اپنے آپ کو قلعہ بند کر لیا، اور کچھ عرصہ تک، کچھ دنوں تک وہ وہیں محصور رہے ان گھڑیوں میں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا مسلسل محاصرہ کیے رکھا۔ اس کے بعد ناظرین اکرام، جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کا محاصرہ کیے رکھا تو ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے رعب طاری کر دیا، اور وہ کہنے لگے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے بارے میں جو بھی فیصلہ کریں گے وہ ہمیں منظور ہوگا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کے بارے میں ابھی کوئی فیصلہ کرنا چاہتے تھے، تو ایسے میں عبداللہ بن ابی جو کہ منافق تھا، مسلمان ہوا تھا اور اس کے اسلام کو ابھی 1 مہینہ ہوا تھا، اس نے اپنا جو ہے وہ ایک منافقانہ کردار ادا کیا، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، میرے جو معاہدین ہیں ان کے ساتھ احسان فرمائیے۔ اصل میں خزرج کا اور بنو قینقاع کا آپس میں جو ہے وہ ایک معاہدہ تھا۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خاموشی اختیار کی، تو دوبارہ پھر کہنے لگا اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، میرے معاہدین کے بارے میں احسان فرمائیے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے رخ پھیر لیا۔ تو اس عبداللہ بن ابی بدبخت آدمی نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہے وہ گریبان سے پکڑ لیا اور کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے بارے میں احسان فرمائیے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے پہ غصے کے آثار نمودار ہوئے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے فرمایا کہ جو ہے وہ تم مجھے چھوڑ دو۔ تو وہ کہنے لگا واللہ میں نہیں چھوڑوں گا جب تک کہ آپ جو ہے ان کے بارے میں کوئی احسان نہیں فرمائیں گے۔ تو وہ کہنے لگا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ 400 کھلے جسم کے جوان اور 300 زرہ پوش جوانوں کو آپ ایک ہی صبح میں کاٹ کے رکھ دیں، اور اس سے اللہ کی قسم میں جو ہے وہ زمانے کی گردش محسوس کر رہا ہوں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے اس کا لحاظ کیا، عبداللہ بن ابی کا، اور ان کے بارے میں نرمی کا رویہ اختیار فرمایا، اور ان سے کہا کہ تم سب لوگ، بنو قینقاع کے تمام لوگ جو ہے وہ مدینہ سے چلے جائیں، یہاں سے ہجرت کر جائیں اور کسی دور دراز علاقے میں چلے جائیں۔ تو ایسے میں بنو قینقاع کے تمام لوگوں نے مدینہ سے ہجرت کی اور ازرعات شام کے علاقے میں چلے گئے، اور وہاں جا کے وہ رہنا شروع ہو گئے، لیکن کچھ ہی عرصے کے بعد ان میں سے اکثر لوگوں کی وہاں پہ موت واقع ہو گئی تھی، اور اس طرح بنو قینقاع کا جو ایک غزوہ تھا وہ اپنے اختتام کو پہنچا، مکمل ہوا، اور اس غزوے میں مسلمانوں کے ہاتھ بہت سارا اسلحہ، بہت سارا مال آیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس میں سے 3 کمانیں، 2 زریں اور 3 تلواریں اپنے پاس رکھیں۔ جو باقی مال غنیمت تھا اس کو صحابہ کرام میں تقسیم فرمایا۔ اس کے بعد کے حالات و واقعات پہ بات کرتے ہیں انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ ناصر۔